अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने ज़मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मुकाबला न करे, आमीन। बाद में आपको कुरान पाक से शिफा हासिल करने का एक ऐसा अमल बताऊंगा जिससे ला इलाज बीमारियों का भी इंशाल्लाह इलाज होगा और शिफा या भी होंगी इंशाल्लाह। कुरान पाक से 7 आयात मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। ये 7 आयात जो हैं, अगर आप बताए गए तरीके के मुताबिक इनमें से अपने मसले के मुताबिक, अपनी बीमारी के मुताबिक आप कर लेते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आपको शिफा याबी होगी। और ये गारंटी वाले मैं मामला कह रहा हूँ, अल्लाह शिफा देगा, आजमाना लूगा। मिसाल के तौर पे आपको दिमाग का कोई मसला है, इसके लिए पहले सबसे वजीफा बताऊंगा, यानी ये आयत है, इसको पढ़ना कैसे है वो भी तरीका बताऊंगा। प्याला मिट्टी का लेना है, इस पे दम करना है, आयत को कितनी तादाद मुकर्रर करनी है वो मैं आगे वीडियो में बताता हूँ। अगर आपको चेहरे पे मसला है तो चेहरे की कोई भी आंखों का मसला है, चेहरे पे दाने निकल रहे हैं, या दांत में दर्द है, या कान का मसला है, इसके बारे में कोई भी मसला है तो उसके लिए दूसरी एक आयत बताऊंगा। इसी तरह पेट की बीमारियों का मसला है, उसके लिए भी मैं बताऊंगा। मसल का मसला है, जिसम में कहीं भी मसल वगैरह का मसला है तो उसका भी मैं आयत बताऊंगा, उसको बताए गए तरीके के मुताबिक करना है। जोड़ों में दर्द है, उसके लिए भी मैं बताऊंगा। के लिए 7 मुख्तलिफ आयात बताऊंगा, इनको किन किन बीमारियों के लिए किया जा सकता है और उनका तरीका क्या है, ये सारी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो पूरी देखनी है, इजाज़त। तमाम जो है वो बीमारियों के बारे में जो आयात बताई गई आम दे रहा हूँ, उस सूरत में अगर वीडियो पूरी देखते हैं। अगर वीडियो रोक रोक पे या काट के या छोड़ के देख रहे हैं फिर फायदा नहीं है, फिर मैं इजाज़त नहीं दे रहा। इजाज़त तवीज़ात वज़ायत की ज़ाहिर बात है, जो इजाज़त दे रहा होता है वो उसकी ज़कात अदा करके वो इजाज़त देता है। तो अगर करना चाह रहे हैं तो वीडियो पूरी देखें, फिर कई चीज़ें रह जाती हैं, फिर आप सवाल करते हैं, फिर जवाब नहीं मिल पाता तो अच्छा नहीं लगता, मूड ख़राब हो जाता है। इसलिए इजाज़त उस सूरत में है पूरी वीडियो देखें। और इस चैनल पे बहुत मुजरब तवीज़ात वज़ाइफ रूहानियात से मुतल्लिक वीडियोस पहले भी मौजूद हैं, ज़रूर देखें। नहीं समझ आती चैनल सब्सक्राइब कर लें, ये आप लोगों से गुजारिश है। आपके सामने खुद ब खुद वो वीडियोस आएंगी जो आपने तसव्वुर नहीं किया होगा, जिनसे बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ है। कमेंट्स नीचे पढ़ेंगे, आपको पता चल जाएगा गलत कह रहा हूँ सही कह रहा हूँ, लोगों ने बताया होता, आप लोग ही बताते हैं। और जुमेरात को खास हर जुमेरात को खास दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट्स में ज़रूर छोड़ा करें, फिर आपका नाम शामिल कर लिया जाता है। सबसे पहले जो अहम बात है कि आपने जब कोई भी कुरानी आयत अपनी बीमारी के मुताबिक शुरू करनी है, उसकी तादाद कितनी हो, तादाद आपके नाम के हिसाब से जो अदद निकलेगा उसके मुताबिक आपने तादाद मुकर्रर कर लेनी है। इस चैनल पे मैंने पहले अपने नाम का अदद, यानी नाम का अदद, पूरे नाम का, एक होता है एक अदद निकालना, एक होता है अपने नाम के अदाद निकालना। जब अदाद निकलेंगे मैं वो दोबारा दिखाई देता हूँ इस वीडियो में, तो आपने उन अदाद के मुताबिक तादाद मुकर्रर कर लेनी है। या मरीज जो भी हो उसके मुताबिक उसका नाम लेना है, पूरा नाम लेना है। मिसाल के तौर पे मोहम्मद नईम नाम है, तो ये दोनों नाम लेने हैं, यानी ये मोहम्मद और नईम दोनों को मिला के जो अदद निकलेंगे वो अदद उनकी तादाद के मुताबिक पढ़ के पानी पे दम करना है और वो उस इंसान को पिला देना है, या बेशफा बन जाएगा इंशाल्लाह, अपने आजमाना। एक होता है कि जब अदद निकल आए, दोनों नामों को आप मिलाते हैं, अदद निकलते हैं तो उनको फिर आपस में जमा कर लिया जाता है, वो एक अदद बन जाएगा। वो नहीं, जो दोनों नामों को मिलाते साथ जो अदद निकलेंगे उन अदद की अदाद के मुताबिक आपने तादाद मुकर्रर करके पढ़ना है, वो मैं वीडियो में दिखाई देता हूँ। इसके लिए ये चार्ट आप तो स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, इसमें अलिफ लिखा हुआ है। अलिफ अम्दा के लिए भी इस्तेमाल होता है, अलिफ मद्दा के लिए भी इस्तेमाल होता है, ये ज़हन में आपने रख लेना है। ये दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। बा जो है वो
बा के तौर पे भी और बा के तौर पे भी इस्तेमाल होता है, यानी जो पिछला हरफ होता है, अगर कोई हरफ आपका नहीं मिल रहा तो उससे पिछला हरफ आप वो इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह जीम के साथ जो है वो चे चला जाएगा, यानी जीम जो है वो चे के तौर पे भी इस्तेमाल होगा, और ते जो है वो ते के साथ भी इस्तेमाल होगा, यानी ये हरूफ इसमें मौजूद नहीं है, इनको इसके तौर पे इस्तेमाल करना है आपने, इन हरूफ के तौर पे। और सबसे पहले जो है वो हमने नाम के यानी हरूफ लेके उनसे अदाद निकालने हैं। सबसे पहले हम नाम के जो है वो मिसाल के तौर पे मुमताज शरीफ नाम ले लेते हैं। इसको जरा करीब भी किए देता हूँ ताकि आपको बहुत ध्यान नजर आए, कोई मसला पेश ना आए। अब यहाँ पे देखें, ये 40 मीम का पहले मीम का आ गया, जमा करना है इसे, फिर 40 आ गया, दो दफा मीम है, ये देखें। अब फिर आगे ता आ गया 400, उसके बाद अलिफ एक, उसके बाद जे, जा पे जो है वो अपने साथ देनी है, साथ। अब इन सबको जमा करते हैं पहले। अब इसका तादाद जो आएगा मुमताज था वो 480 आएगा, और एक एक उसके बाद शरीफ का निकाल लेते हैं। शरीफ के अदाद 300 आएगा शीन का, ये शीन जमा रा का निकालेंगे 200, जमा 10 निकाल लें, इसके बाद या का जमा, इसके आगे आपने फा का निकालना है 80, बराबर यह आ जाएगा। आखिर में तब इन्हें जमा करना है 590, जब हमने इन्हें जमा कर लिया। अब इन दोनों को जमा करना है हमने, 488 हो, जमा 590 बराबर, यहाँ पे अदद जो आ रहा है वो कि 1078 पददार है। ये मैंने दोबारा वीडियो में दिखा दिया है कि तादाद किस तरह मुकर्रर करनी है। इस तरह आपने तादाद मुकर्रर कर लेनी है और आपने पढ़ना है। अब आयत की तरफ आ जाते हैं। सबसे पहले सूरह तौबा की 14 से 15 आयत है। यहाँ मैं इस चीज की वजाहत कर दूं कि सूरह तौबा की आयत 14 का आखिरी और आयत 15 का शुरू का हिस्सा है। पूरी आयत दोनों पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब सामने आपने पानी रख लेना है। ये इस मकसद के लिए पढ़ी जाएंगी कि कोई भी दिमागी मसला है, अल्लाह माफ करे, अगर कोई ट्यूमर वगैरह भी हो गया है या सर दर्द रहता है, छोटा सा मसला है या बड़ा मसला है, कोई भी मसला है, वो आपने एक दफा इसे जरूर करना है। सर चकराता है फिर भी इसे करना है। अदाद मैंने निकालने का तरीका बता दिया है, इस मुताबिक आपने अदाद निकाल देने हैं। उसके बाद आपने उसी तादाद के मुताबिक जो नाम के अदाद निकले आपने इसको पढ़ना है, पानी पे इस तरह फूंक मार देनी है और मरीज को पिला देना है। खुद भी पी सकते हैं, मरीज को भी पिला सकते हैं। आयत जहां से जहां तक है वो स्क्रीन पे आपको नजर आई गई होगी। अब आपने फर्ज करें ये आपको दिल का, और अल्लाह माफ करे, अल्लाह सबको सेहत दे, अपने जो मान में रखे, जो मरीज है फर्ज करेंगे कोई और है, उसको आप करके देना चाहते हैं, या अल्लाह ना करे कि आपको खुद मसला है। दोनों सूरतों में ये सूरह यूनुस की आयत 57 है, या यू नास से शुरू होनी है, लिल मोमिनीन यहाँ पे खत्म हो जाएगी।
یہ اسکرین پر نظر آ رہی ہوگی، اپنے نام کے اعداد کے مطابق اس کو پڑھنا ہے۔ کوئی مشکل نہیں پیش آئے گی، صرف اپنے نام کے جو اعداد نکلے ہیں، یہ اپنے نام کے اعداد نکال کے رکھ لینے چاہیے بندے کو۔ میں اس لیے ذرا عمل نہیں بتاتا، زیادہ تر کئی برے مجرب عمل ہیں جو ان ناموں کے اعداد کے مطابق کیے جاتے ہیں۔ تو آپ ایک دفعہ اپنے نام کا ایک سنگل یعنی یا ایک عدد، اور باقی جب پورے نام کے عدد نکلتے ہیں سنگل بنانے سے پہلے وہ عدد وہ اپنے نام کے نکال کے لیدہ رکھ لیں، تاکہ آئندہ کوئی عمل بتایا جائے آپ کو مشکل نہ پیش آئے۔ میں آخر میں ویڈیو پوری بھی دے دوں گا اعداد وغیرہ نکالنے کی، باقی کس کو آپ نے پڑھ دینا ہے۔ اگر فرض کریں پیٹ کی بیماری ہے، پیٹ ایک ایسا جسم کا حصہ ہے، میتا جو ہے پیٹ کی کوئی بھی متعلقہ انتڑیاں ہیں، یہ ایسا ایک حصہ ہے جہاں سے کئی بیماریاں جنم لے لیتی ہیں۔ گیس رہتی ہے، اللہ معاف کرے، السر ہو گیا ہے، یا کوئی بھی بیماری ہے، آپ چاہتے ہیں کہ اس سے شفا یابی ہو، دیکھیں یہ کبھی نہیں منع کر رہا کہ آپ علاج جو ہے کسی سے نہ کروائیں، ڈاکٹر کے پاس نہ جائیں، روحانی علاج بڑا ضروری ہے۔ بہت ایسی بیماریاں ہوتی ہیں شفا ہی نہیں ہو رہی ہوتی، بندے کو روحانی علاج کی ضرورت ہوتی ہے، تو یہ چھوٹا سا عمل بتا رہا ہوں، کوئی لمبا نہیں ہے، اور یہ گارنٹی والے عملیات میں سے ہے، مجھے یقین ہے شفا ملے گی، ایک دفعہ کرنا ہے۔ تو اگر پیٹ کی بھی بیماری ہے تو اس صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ اس صورت میں آپ نے سورہ نحل 3 آیت 69 ہے، اس کو آپ نے اپنے نام کے اعداد کے مطابق پڑھنا ہے، پانی پہ پھونک مارنی ہے اسی طریقے سے، اور پانی مریض کو دینا ہے، اگر خود مریض ہے تو خود پی لینا ہے۔ اب آ جاتے ہیں مسل میں کئیوں کو درد ہوتا ہے، پتوں میں جس کو کہتے ہیں کھجاؤ آ جاتا ہے، اس کے لیے بڑے لوگوں نے مجھ سے پوچھا ہے کہ پتوں کے کھجاؤ کے لیے کوئی عمل بتائیں۔ پتوں میں کھجاؤ جو ہے یہ خاص کر کمزوری کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، بے چینی کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، جو لوگ زیادہ سوچتے ہیں ان میں بھی یہ مسئلہ ہو جاتا ہے، پتے کمزور ہو جاتے ہیں، زیادہ مشقت کرنے والوں میں بھی ہو جاتا ہے، خوراک کم ہو تو یہ معاملات ہو جاتے ہیں، کچھ بھی مسئلہ ہے تو آپ نے سورہ بنی اسرائیل کی آیت 82 ہے، اس کو آپ نے اپنے نام کے اعداد کے مطابق تعداد مقرر کر کے پانی پہ پڑھنے کے بعد دم کر لینا ہے، اور مریض کو دینا ہے یا خود پی لینا ہے، انشاءاللہ شفا یابی ہوگی۔ اس میں آخر میں یہ بھی بات بتاؤں کہ پانی ایک دن پی دیا جائے، زیادہ دن پیا جائے، دونوں صورتوں میں جتنا پیئیں گے فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اگر روزانہ نہیں پڑھ سکتے تو اسی پانی میں مزید پانی ملا کے اگر استعمال کیا جائے تو یہ دم والا پانی بہت فائدہ دیتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں جوڑوں کے درد کی طرف۔ اگر جسم کے جوڑوں میں درد رہتا ہے، گھٹنوں میں، چلتے پھرتے یورک ایسڈ بڑھ گیا ہے، کولیسٹرول بڑھ گیا ہے، اس کا مسئلہ نہیں آلو او پا رہا، تو ایک دفعہ جو ہے وہ آپ نے جو میں بتانے لگا ہوں یہ ضرور عمل کرنا ہے۔ یہ آیت پڑھنی ہے، سورہ شورا کی آیت 75 تا 80 ہے، اس کو آپ نے اپنے نام کے اعداد کے مطابق پڑھنا ہے، یعنی ان آیات کو پوری آیات آپ نے یہ ایک دفعہ ختم ہو 80 تک آ جائیں دوبارہ پڑھنا ہے، پھر آپ 70 سے شروع کریں گے اور 80 تک، پھر 70 سے شروع کریں گے اور اپنے نام کی تعداد کے مطابق پڑھ کے آپ نے پانی پہ دم کر کے پیتے رہنا ہے، انشاءاللہ شفا ہو، یہ روحانی علاج ہے۔ اب فرض کریں آپ کی ریڑھ کی ہڈی میں، بیک بون میں درد رہتا ہے، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ تو اس صورت میں آپ نے یہ آیات جو ہے یہ دم کر کے پانی پہ پھونک مارنا ہے، آپ پھونک مار کے مریض کو پلائیں گے یا خود پئیں گے، انشاءاللہ مرض جاتا رہے گا، یہ روحانی علاج ہے، بہت فائدہ ہوگا۔ تو وہ آ جاتے ہیں آخری مسئلے کی جانب، یعنی اگر آپ کو
جلد کے اوپر کوئی مسئلہ ہو گیا، جسم کے مثلاً خارش شروع ہو جاتی ہے، دانے نکل آتے ہیں، یا چنبل ہو گئی، اللہ معاف کرے، یا کوئی اور مسئلہ ہو گیا، برس کا مسئلہ ہو گیا، تو آپ نے یہ سورہ اعراف کی آیت 54 تا 55 ان کو آپ نے پڑھنا ہے، اور پانی پہ اپنے نام کے مطابق عداد کے مطابق پڑھ کے آپ نے پھونک مارنی ہے۔ 54 سے 55 تک ختم ہو، دوبارہ پھر شروع سے پڑھیں، اپنے نام کے تعداد کے مطابق مکمل کرنی ہے۔ مکمل ہو، مریض کو پانی دیں یا خود پیئیں۔ میں نے آیات اس لیے پڑھ کے نہیں آپ کو ساری سنائی کہ ویڈیو لمبی ہو جانی تھی۔ سکرین پہ میں نے دکھا دیا ہے، اس عمل کو کریں گے، انشاءاللہ شفا یابی ہوگی۔ تب ویسے بھی آپ نہ سمجھ آئے، قرآن پاک میں آپ دیکھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اوکے، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ یہ روحانی علاج ہیں جو قرآن پاک سے میں نے 7 جو ہے وہ آیات شفا جو ہیں وہ آپ کو بتائی ہیں، ان سے آپ ضرور فائدہ اٹھائیں گے، اور یہ پیالہ جو ہے شفا کا یہ ضرور پئیں گے، اور انشاءاللہ بیماریوں سے دور رہیں گے۔ باقی کوئی سوال ہو کمنٹس میں ضرور پوچھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ کا شکر ہر حال میں ادا کریں، اور اس چینل کا کوئی اور اکاؤنٹ فیس بک، ٹویٹر یا انسٹاگرام پہ نہیں ہے، کہیں کوئی اکاؤنٹ دیکھیں سمجھ یا نکلی ہے۔